बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम डिग्री ऑफ कंपैरिजन रूल सीखेंगे। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में हमने एडजेक्टिव्स की डेफिनेशन पढ़ी थी, डिग्री ऑफ कंपैरिजन यानी डिग्री ऑफ एडजेक्टिव भी सीखे थे। आज के लेक्चर में हम सीखेंगे कि डिग्री ऑफ कंपैरिजन किस तरह बनाए जाते हैं और उनको किस तरह इस्तेमाल करना है। तो आइए देखते हैं रूल नंबर 1। When two items or people are compared, a comparative degree is used by putting er to the adjective word in association with the word than. In some cases, more is used. यानी जब भी आप दो चीज़ों या दो लोगों को आपस में कंपेयर करना चाहें तो आपको चाहिए कि आप एडजेक्टिव के साथ er का इजाफा करें या more लगाएं और उनके बाद आप then भी ज़रूर यूज़ करेंगे। लेकिन अगर er का इजाफा करेंगे तो मोर नहीं लगेगा, अगर मोर यूज़ करेंगे तो er नहीं लगाएंगे। तो जनाब देखते हैं कि er कहाँ लगता है और मोर कहाँ लगता है। इसके लिए पहले हम सिलेबल देखते हैं कि सिलेबल किसे कहते हैं। अ सिलेबल इज अ सिंगल अनब्रोकन साउंड ऑफ अ स्पोकन और रिटन वर्ड। यानी किसी वर्ड के कितने सिलेबल्स हैं ये देखने के लिए आप देखते हैं कि उस वर्ड को हम कितने पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। जितने पार्ट्स में उस वर्ड को हम डिवाइड कर सकते हैं उतने ही उसके सिलेबल्स होते हैं। इन अदर वर्ड्स हम कह सकते हैं कि जितनी एक वर्ड की सिलेबल साउंड्स होती हैं उतनी ही उसके सिलेबल्स होते हैं। लिहाजा आप अपने जहन में ये बात बिठा लें कि वन सिलेबल वर्ड के साथ हमेशा er लगेगा और जिस वर्ड में एक से ज़्यादा सिलेबल हो वहाँ आपने मोर यूज़ करना है, ठीक है। सिमिलरली व्हेन मोर देन टू थिंग्स और पीपल आर कंपेयर्ड, द सुपरलेटिव डिग्री इज यूज्ड बाय पुटिंग est टू द एडजेक्टिव वर्ड और इन सम केसेस मोस्ट इज यूज्ड। इसी तरह जब आप तीन लोगों को या तीन चीज़ों को कंपेयर करते हैं या तीन से ज़्यादा लोगों और चीज़ों को आपस में कंपेयर करते हैं तो आप एडजेक्टिव के साथ या तो est का इजाफा करते हैं या फिर मोस्ट का इस्तेमाल करते हैं। और रूल यहाँ भी वही है कि अगर वन सिलेबल वर्ड हो तो आपने est का इजाफा करना है एडजेक्टिव के साथ, और अगर वर्ड में एक से ज़्यादा सिलेबल हो तो आपने मोस्ट यूज़ करना है। फॉर एग्जांपल, ही इज़ द स्ट्रॉन्गेस्ट रेसलर। अब देखिए जनाब, स्ट्रॉन्ग जो है वो वन सिलेबल वर्ड है, लिहाजा हमने est का यूज़ किया है इधर। और ही इज़ द मोस्ट हैंडसम एक्टर। हैंडसम जो है आप देख सकते हैं हैंडसम यानी टू सिलेबल वर्ड है, इसलिए हमने मोस्ट इस्तेमाल किया है। आई होप यू अंडरस्टैंड इट। रूल नंबर 2, मोर इज यूज्ड व्हेन यू कंपेयर क्वालिटीज ऑफ अ सिंगल थिंग और अ पर्सन इवन इफ द फर्स्ट एडजेक्टिव इज अ सिंगल सिलेबल वर्ड। जी जनाब, अभी हमने पढ़ा था कि सिंगल सिलेबल वर्ड के साथ हमेशा er का इजाफा किया जाता है, कभी भी मोर नहीं लगता। लेकिन इधर आप देखिए कि हम कह रहे हैं कि चाहे वन सिलेबल वर्ड हो आपने मोर का इस्तेमाल करना है। जी जनाब, इसकी भी एक लॉजिक है। जब भी एक सिंगल थिंग यानी एक चीज़ या एक पर्सन यानी एक चीज़ और एक पर्सन की क्वालिटीज़ को कंपेयर किया जाए तो आपने हमेशा मोर इस्तेमाल करना है, ठीक है। आपने er का इजाफा नहीं करना, चाहे सिंगल सिलेबल वर्ड ही क्यों ना हो। अंडरस्टैंड। फॉर एग्जाम्पल, शी इज स्मार्टर देन क्लेवर इज इनकरेक्ट। क्यों? क्योंकि एक ही बच्ची के बारे में एक ही बच्ची की क्वालिटीज को कंपेयर किया जा रहा है, लिहाजा स्मार्ट के साथ er यूज नहीं कर सकते, हम इधर मोर यूज करेंगे। तो करेक्ट क्या है? शी इज मोर स्मार्ट देन क्लेवर। रूल नंबर 3, do not use double comparative adjectives or superlative adjectives। यानी आपने कभी भी दो comparative adjective या superlative adjective यूज़ नहीं करने। यानी अगर आप more यूज़ करेंगे तो er का इजाफा नहीं करेंगे, अगर आप est यूज़ करेंगे तो most नहीं लगाएंगे, और अगर आप more या most इस्तेमाल करेंगे तो आप er या est नहीं लगाएंगे। इसीलिए these mangoes are more tastier than those इनकरेक्ट है। क्यों? क्योंकि यहाँ मोर भी यूज़ हुआ है और er का इजाफा भी किया है हमने, लिहाजा ये सही नहीं है। तो करेक्ट क्या है?
these mangoes are tastier than those. جی جناب یہ کریکٹ ہے کیونکہ یہاں ہم نے ٹیسٹی جو ون سلیبل ورڈ ہے اس کے ساتھ ہم نے ای آر لگایا ہے, مور نہیں لگایا. ٹھیک ہے. رول نمبر 4, never use more or most with adjectives that give suitable, that give absolute sense. یعنی ایسے ایڈجیکٹو جن کی بالکل کلیئر میننگ نکلتا ہو, یا ہاں یا نہ بالکل کلیئر معلوم ہو کہ یہ ہاں ہے یا نہ ہے, وہاں آپ نے مور یا موسٹ کا یوز نہیں کرنا. ٹھیک ہے. جیسے پیرلل, کوئی بھی چیز اگر پیرلل ہے تو وہ یا تو پیرلل ہوگی یا نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. جیسے 2 لائنز پیرلل ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی, درمیان والی یا بیچ والی تو کوئی بات ہی نہیں ہوتی, اس لیے ہم کبھی بھی مور پیرلل نہیں کہہ سکتے. ٹھیک ہے. مور اور موسٹ پیرلل بھی نہیں کہہ سکتے. اسی لیے اس طرح کے جو ورڈ ہیں یونیورسل, مور, یونیورسل کے ساتھ بھی آپ مور اور موسٹ نہیں یوز کریں گے کیونکہ یونیورسل یا تو ہوگا یا نہیں ہوگا. ایسے اسکیئر, موسٹ اسکیئر نہیں کہہ سکتے, موسٹ اسکیئر یوز نہیں کر سکتے, یا تو اسکیئر ہوگا یا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. بیچ والی کوئی بات نہیں ہے. لہٰذا دس ٹریک از مور پیرلل ٹو دیٹ ون از انکریکٹ, and this track is parallel and the other is not is correct. Rule number 5. There are a few adjectives that are accompanied by to like senior, junior, superior, inferior, preferable, prefer and elder. Do not use them with these adjectives. یعنی کچھ adjectives ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے ساتھ آپ then کبھی بھی یوز نہیں کریں گے, ان کے ساتھ آپ to لگائیں گے. اور وہ adjectives کون سے ہیں؟ جی جناب, جیسے سینئر, جونیئر, سپیریئر, انفیریئر, پریفریبل, پریفر اینڈ ایلڈر. اس طرح کے جتنے بھی ایڈجیکٹوز ہوں گے ان کے ساتھ آپ نے ٹو کا استعمال کرنا ہے, دین کا استعمال نہیں کرنا. اور دین بھی ذہن میں رہے کہ ہمیشہ آپ کمپیریزن والا دین یوز کریں گے, THAN والا. کبھی بھی THEN یوز نہیں کریں گے کیونکہ اس دین کا مطلب ہے تب یا پھر. اسی لیے I am elder than her is incorrect and I am elder to her is correct. This car brand is superior than that is incorrect and this car brand is superior to that is correct. اور لاسٹ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ آپ کو میں ایک دفعہ پھر ریوائز کروا دیتی ہوں کہ ہم نے پچھلے لیکچر میں 3 ڈگریز پڑھی تھی ایڈجیکٹوز کی. فرسٹ ون از پازیٹیو ڈگری. جب بھی کوئی کمپیریزن نہ ہو رہا ہو, صرف ایک ناؤن کی بات کی جائے تو آپ پازیٹیو ڈگری یوز کرتے ہیں, اور جب 2 پرسن یا 2 چیزوں کو آپس میں کمپیئر کیا جائے تو آپ کمپیریٹیو ڈگری یوز کرتے ہیں. اور اگر 3 یا 3 سے زیادہ لوگوں یا چیزوں کو آپ کمپیئر کریں تو آپ سپرلیٹیو ڈگری کا استعمال کرتے ہیں. اور جو پیچھے ہم نے ابھی پڑھا تھا نا کہ ایک ہی پرسن کی کوالٹیز یا ایک ہی چیز کی کوالٹیز کو کمپیئر کیا جائے تو آپ کیا یوز کرتے ہیں؟ مور. لیکن وہاں یوز کون سی ڈگری ہوگی؟ پازیٹیو ڈگری ہوگی. کون سی یوز ہوگی؟ پازیٹیو. جیسے نیچے دیکھیں ایگزامپل تھی, شی از اسمارٹر دین کلیور از انکریکٹ تھا, شی از مور اسمارٹ دین کلیور. دیکھیں یہاں ہم نے اسمارٹر نہیں یوز کیا, پازیٹیو ڈگری یعنی اسمارٹ یوز کیا ہے اور ساتھ مور لگایا ہے. تو آپ یاد رکھیے جب بھی آپ کسی ایک چیز یا ایک پرسن کی کوالٹیز کو کمپیئر کریں تو آپ مور یوز کریں گے اور پازیٹیو ڈگری یوز کریں گے. ٹھیک ہے. ER کا یوز نہیں کریں گے چاہے سنگل سلیبل ورڈ ہو. باقی جو رولز ہیں وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں سیکھیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. ٹل دین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.